वज़ीर आज़म ने सियासी और मुआशी चैलेंजेस से निमटने के लिए सुप्रीम सियासी कमेटी के साथ सर जोड़ लिए। सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के गवर्नर्स वज़ीर आला उस्मान बुज़दार, महमूद खान, वफाकी वज़रा और सीनियर पार्टी रहनुमाओं की शिरकत। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त और नताइज से मुतालिक रिपोर्ट का जायजा। पंजाब के लिए हिकमत अमली तैयार की जाएगी। इलेक्शन कमीशन अरकान की तकर्री पर पेशरफ। वफाकी वजीर असद उमर की लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक से मुलाकात। हुकूमत और अपोजिशन गैर जानिबदार अरकान सामने लाने पर इत्तफाक कर लिया। ऐसा शख्स होना चाहिए जो किसी की ना सुने, सिर्फ कानून को तस्लीम करे। लीगी रहनुमा का मशवरा, असद उमर क़यादत से मंजूरी लेंगे। सानह सियालकोट में हुजूम के हाथों श्रीलंकन शहरी के कत्ल पर सेनेट यकजुबान। मुतफ़िका करारदाद मज़म्मत मंजूर कर ली। मुश्तरका वफ्द इज़हार अफसोस के लिए श्रीलंका भेजने का ऐलान। सेनेटर रज़ा रब्बानी ने नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद नागुज़ीर करार दे दिया। हुजूम की संगदिली और समाजी बेहिसी के खिलाफ लड़ना होगा। आज़म नज़ीर तारड़ का कानून साजी की जिम्मेदारी पूरी करने पर जोर। कौमी असम्बली में भी एजेंडा मुअत्तल करके सानह पर बहस। कोरम टूटने पर इजलास पीर तक मुलतवी। मुल्क में गैस का बहरान बरकरार, घरों में खाना पकाना मुश्किल। लाहौर, पेशावर और कोयटा में होटल और तनूर मालिकान भी महंगे सिलेंडर्स और लकड़ियां खरीदने पर मजबूर। कराची में सुई सदरन गैस कंपनी का CNG सेक्टर्स को गैस देने से इनकार। हब में ताजरों ने शटर डाउन हड़ताल कर दी। गैस की किल्लत पर वफाकी वजीर तवानाई हमाद अजहर की सफाइयां। दरामदी LNG महंगी करार दे दी। एक कार्गो पर हुकूमत को $10 अरब से $1 अरब वापस मिलते हैं। एक हद से ज्यादा सप्लाई नहीं कर सकते। वफाकी वजीर का ऐलान। गैस की पैदावार में कमी और तलब में इजाफा बहरान की वजह करार दे दिया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस पर अदालती इख्तियारात का तनाजा। बैंकिंग कोर्ट ने वकला को दलाइल के लिए 4 जनवरी तक आखिरी मोहलत दे दी। FIA चालान तलब करने पर एतराज उठा दिया। सिंध हाई कोर्ट ने खैरपुर में यूनिवर्सिटी की बस से तालिबा के अगवा की कोशिश का नोटिस दे दिया। डिप्टी कमिश्नर और SSP खैरपुर से रिपोर्ट तलब। DIG सखर और शाह लतीफ यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार की भी तलबी। पाकिस्तान में ओमिक्रॉन वेरिएंट के फैलाव से बचने का मिशन। वजीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी राबता कमेटी बराए कोरोना का इजलास तलब कर लिया। वफाकी वज़रा, अस्करी हुकाम और NCOC हुकाम शिरकत करेंगे। अहम फैसलों की तवक्को। मुल्क में वबा से मजीद 4 अमवात, 325 नए केसेस सामने आ गए। आलमी सतह पर कोरोना वायरस की वबा ने नया रिकॉर्ड बना दिया। एक ही रोज 9.5 लाख केसेस सामने आ गए। अमेरिका में 2,67,000 अफराद मुतासिर, 1490 अमवात हुई। बरतानिया में मुसलसल तीसरे रोज 1 लाख से ज्यादा मरीज सामने आ गए। कई यूरोपियन ममालिक में मजीद पाबंदियां, जुज़वी लॉकडाउन और साल नौ की तकारीब मनसूख कर दी गई। अमेरिका में क्रिसमस पर नकलो हरकत महदूद, 200 परवाजें मनसूख। अबू ज़ैबी में सरकारी मुलाजमीन को PCR टेस्ट कराने का हुक्म। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत में इजाफा। बरतानवी खाम तेल की कीमत में $1.56 का इजाफा। अमरीकी खाम तेल भी $1 बढ़कर $73.79 फी बैरल हो गया। फाइनेंस का आदमी होने के बावजूद साइंस की वजारत ने बहुत काम किए। पंजाब के मैदानी इलाकों में सुबह सवेरे धुंध के ढेरे। हद निगाह कम होने पर लाहौर और खानेवाल सेक्शन पर M3 और M4 मोटरवे बंद करना पड़ी। एयर क्वालिटी इंडेक्स में लाहौर का आज भी दूसरा नंबर। बलूचिस्तान में मगरिबी सिस्टम कल दाखिल होगा, बारिशों का इम्कान। कराची में ग्रीन लाइन बस सर्विस का किस्तवार आगाज कल से होगा। इब्तदाई तौर पर सुबह 8 बजे से दोपहर 12 बजे तक चलाई जाएगी। 80 में से 25 बसें ट्रैक पर दौड़ने के लिए तैयार। मुकम्मल ऑपरेशन 10 जनवरी 2022 से शुरू होगा। चीन के वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म टिकटॉक ने मकबूलियत का नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। नवंबर में गूगल से भी ज्यादा देखी जाने वाली वेबसाइट बन गई। तारीख में पहली बार कोई चीनी कंपनी इंटरनेट पर सबसे ज्यादा मकबूल हुई।
کورونا وائرس سے ڈرنا نہیں بچنا ہے. لاہور میں محکمہ صحت پنجاب نے اینک والا کورونا وائرس جن سٹیج پر اتار دیا. بچوں کو دلچسپ ٹیبلوز کے ساتھ آگاہی دی گئی. ماسک کے استعمال اور ویکسینیشن کی نصیحت. پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کوچ وقار یونس کے برادر نسبتی کی کراچی میں شادی. وقار یونس کی اپنی اہلیہ ڈاکٹر فریال کے ساتھ رقص کی ویڈیو وائرل ہو گئی. وزیر اعظم نے سیاسی و معاشی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے سپریم سیاسی کمیٹی کے ساتھ سر جوڑ لیے. سندھ، پنجاب اور بلوچستان کے گورنرز، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار، محمود خان، وفاقی وزراء اور سینئر پارٹی رہنماؤں کی شرکت. خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات میں شکست اور نتائج سے متعلق رپورٹ کا جائزہ. پنجاب کے لیے حکمت عملی تیار کی جائے گی. الیکشن کمیشن ارکان کی تقرری پر پیش رفت. وفاقی وزیر اسد عمر کی دیگر رہنما خواجہ سعد رفیق سے ملاقات. حکومت اور اپوزیشن غیر جانبدار ارکان سامنے لانے پر اتفاق کر لیا. ایسا شخص ہونا چاہیے جو کسی کی نہ سنے، صرف قانون کو تسلیم کرے. لیگی رہنما کا مشورہ. اسد عمر قیادت سے منظوری لیں گے. سانحہ سیالکوٹ میں ہجوم کے ہاتھوں سری لنکن شہری کے قتل پر سینٹ یک زبان. متفقہ قرارداد مذمت مردود کر لی. مشترکہ وفد اظہار افسوس کے لیے سری لنکا بھیجنے کا اعلان. سینیٹر رضا ربانی نے نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد ناگزیر قرار دے دیا. ہجوم کی سنگ دلی اور سماجی بے حسی کے خلاف لڑنا ہوگا. اعظم نذیر طارق کا قانون سازی کے ذمہ داری پوری کرنے پر زور. قومی اسمبلی میں بھی ایجنڈا معطل کر کے سانحہ پر بحث. کورم ٹوٹنے پر اجلاس پیر تک ملتوی. ملک میں گیس کا بحران برقرار. گھروں میں کھانا پکانا مشکل. لاہور، پشاور اور کوئٹہ میں ہوٹل اور تنور مالکان بھی مہنگے سلنڈرز اور لکڑیاں خریدنے پر مجبور. کراچی میں سوئی صدرن گیس کمپنی کا سی این جی سیکٹرز کو گیس دینے سے انکار. ہب میں تاجروں نے شٹر ڈاؤن ہڑتال کر دی. گیس کی قلت پر وفاقی وزیر توانائی حماد اظہر کی صفائیاں. درآمدی ایل این جی مہنگی قرار دے دی. ایک کارگو پر حکومت کو $10 ارب سے $1 ارب واپس ملتے ہیں. ایک حد سے زیادہ سپلائی نہیں کر سکتے. وفاقی وزیر کا اعلان. گیس کی پیداوار میں کمی اور طلب میں اضافہ بحران کی وجہ قرار دے دیا. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف منی لانڈرنگ کیس پر عدالتی اختیارات کا تنازع. بینکنگ کورٹ نے وکلاء کو دلائل کے لیے 4 جنوری تک آخری مہلت دے دی. ایف آئی اے چالان طلب کرنے پر اعتراض اٹھا دیا. سندھ ہائی کورٹ نے خیرپور میں یونیورسٹی کی بس سے طالبہ کے اغوا کی کوشش کا نوٹس لیا. ڈپٹی کمشنر اور ایس ایس پی خیرپور سے رپورٹ طلب. ڈی آئی جی سکھر اور شاہ لطیف یونیورسٹی کے رجسٹرار کی بھی طلبی.